हेलो फ्रेंड्स, मैं आपका दोस्त रहमान अंसारी। आज जो मैं टॉपिक लेकर आया हूं ये बहुत ही बेहतरीन लाजवाब है। ये कुरान शरीफ से रिलेटेड बात है और बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ये खास तौर से बात उन लोगों के लिए है जो अपने आप को बहुत ही नेक और बहुत ही पारसा और बहुत ही अच्छा समझ रहे हैं। मैंने अक्सर करके ऐसे लोग देखे, ये लंबी उनकी दाढ़ी, सर पे टोपी, पांचों टाइम के नमाजी हैं और उनके पास में कई कई प्रॉपर्टियां पड़ी हैं, लेकिन वो कभी किसी परेशान की तरफ नहीं देखते और वो परेशान घूम रहा है लेकिन वो उसकी हेल्प नहीं कर रहे। आज का टॉपिक इसी बात के ऊपर है। यह खाली मौलानाओं के लिए ही नहीं, हर उस इंसान के लिए जो पैसे वाला है, जो अमीर है। कुरान शरीफ के अंदर अल्लाह ताला ने ये साफ साफ फरमा दिया। सूरह माऊन के अंदर जो एक सूरत है 30वें पारे में, अरायत अल्लज़ी युकज़्ज़िबु बिद्दीन, भला देखो तो जो दीन को झुठलाते हैं। फ़ज़ालिकल लज़ी यदउल यतीम, वो हैं जो यतीम को धक्के देते हैं। वला यहुज़्ज़ु अला तामिल मिस्कीन, और मिस्कीन को खाना देने की रग़बत नहीं देते, यानी कि गरीब को खाना नहीं खिलाते हुए। फ़वैलुल लिल मुसल्लीन अल्लज़ीना हुम अन सलातिहिम साहून अल्लज़ीना हुम युराऊन। तो अल्लाह ताला ने फरमाया तो उन नमाजियों की खराबी जो अपनी नमाज से भूले बैठे हैं। ये बात जब मैंने पढ़ी तो मेरे रोंगटे खड़े हो गए। मैंने सोचा ऐसे कौन से नमाजी हैं जिन नमाजियों की खराबी, नमाज भी पढ़ रहे हैं, अल्लाह ताला फिर भी फरमा रहा है कि इनकी खराबी है। यानी आप कोई भी इबादत कर लो, जो बात अल्लाह ताला ने फरमाई है, अगर आपने ये मेन काम नहीं किया तो अल्लाह ताला फरमाता है कि कयामत के रोज तुम्हारी खराबी है। फ़वैलुल लिल मुसल्लीन अल्लज़ीना हुम अन सलातिहिम साहून अल्लज़ीना हुम युराऊन। तो उन नमाजियों की खराबी जो अपनी नमाज से भूले बैठे हैं। क्या भूले बैठे हैं? ये आखिरी आयत के अंदर अल्लाह ताला ने फाइनल करा, वयमनउनल माऊन, और बरतने की चीज मांगे नहीं देते। यानी यहां पर अल्लाह ताला ने कंजूस लोगों का जिक्र करा है, कंजूसी के बारे में जिक्र करा है। अब बरतने की चीज में क्या क्या है? दुनिया की हर चीज बरतने की चीज है। जैसे आपकी चाहे साइकिल हो गई, आपकी चाहे मोटरसाइकिल हो गई, पैसा हो गया, खाना हो गया, कपड़े हो गए, घर हो गया। अल्लाह ताला फरमाता है कि तुमने नमाज भी पढ़ी है लेकिन फिर भी मैं तुम्हें बख्शूंगा नहीं, तुम्हारी खराबी है कयामत के रोज। अब ये कुरान शरीफ से साबित होता है कि कंजूस लोगों को अल्लाह ताला नहीं बख्शेगा, चाहे वो नमाज पढ़ें, चाहे वो कितनी भी इबादत कर लें। जब अल्लाह ताला ने फाइनल फैसला कर दिया कि तुम्हारी खराबी मतलब खराबी, कुछ भी करते रहो, कितनी भी इबादत करते रहो, अल्लाह ने बता दिया कि तुम्हारी खराबी। अब सवाल ये होता है कि भाई ये कौन से फिरके के हैं, या ये इन्होंने बात बताई है, इनका तर्जुमा कौन सा है? ये मसला आलमगीरी है। मसला आलमगीरी जो पूरी दुनिया मानती है और पूरी दुनिया को मानना पड़ेगा। अगर आप बरेलवी ख्यालात से हैं तो मैं उम्मीद करता हूं कि आप तो इस बात को बिल्कुल नहीं नकारेंगे, क्योंकि आप बुजुर्गान दीन की दरगाहों पे जाके देख लो किस तरीके से लंगर चलता है। आज वो पर्दा कर गए तब भी लंगर चल रहा है, और जब वो हयात सामने थे जब भी इसी तरीके से उनके यहाँ लंगर चलता था। आप हजरत निजामुद्दीन चले जाइए, आप ख्वाजा कुतुबुद्दीन चले जाइए, आप अजमेर चले जाइए, आप साबिर साहब कलियरी में चले जाइए, जहां पर भी आप जाएंगे वहां आपको लंगर मिलेगा, हजारों लोग खाना खाते हुए मिलेंगे। अगर आप देवबंदी ख्यालात से हैं तो आप मौलाना तारिक जमील साहब का वो वीडियो क्लिप सुनिए जिसके अंदर उन्होंने बताया कि कंजूस के बारे में क्या ख्यालात हैं उनके। अगर आप अहले हदीस ख्यालात से हैं तो आप मुफ्ती तारिक मसूद साहब का बयान सुनिए कि उन्होंने कंजूस के बारे में क्या बताया। और चलिए आप इनको भी छोड़िए, आप सऊदी अरब का सिस्टम देखिए, जहां पर लोग अगर सलाम भी कर देते हैं तो एक बड़ा शेख उनको पैसे दे देता है सिर्फ सलाम करने से। आप ये देखिए कि अगर आपने उनको खाली उनके कान में ये बात चली गई कि इसकी बेटी की शादी है, इसकी बहन की शादी है, और वो वहां पर काम करता है, तो वो उसको 10, 20, 50 हजार रुपए ऐसे ही दे देते हैं। आप देखिए सिस्टम सऊदी अरब से ही तो चलता है मैन कानून, तो आप वहां का सिस्टम देखिए किस तरीके से वो लोग यहां हिंदुस्तान में लोगों को, मुसलमानों को पैसा भेजते हैं, गरीबों की किस तरीके से वो लोग मदद करते हैं। क्या यहाँ के लोग वहां पर भीख मांगने जा रहे हैं? नहीं, वो फिर भी दे रहे हैं। मैंने यहां पर इंडिया के अंदर देखा ऐसे बहुत सारे अमीर लोग, लंबी दाढ़ी, सर पे टोपी, पांचों वक्त की नमाज, कई कई मकान पड़े हुए उनके, नमाज में उनकी बिल्कुल भी कोताही नहीं है, लेकिन उन्होंने सारे मकान किराए पे उठा रखे हैं। अगर किसी किराएदार के यहां रोटी भी नहीं बनी है तो वो पहले उससे सबसे पहला उनका सवाल ये होता है कि भाई मेरे को किराया दो, मेरे को कमेटी देनी है, मेरे को किराया दो, मेरे को कमेटी देनी है। और वो जबकि उनके पास पैसा आ रहा है, वो खुद पैसे वाले हैं, बिल्डिंग में रहते हैं,
اور ان کی بلڈنگیں اور بھی کرائے پہ اٹھی ہوئی ہیں، لیکن وہ وہاں پر وہ کمیٹی کی بات اس کو بتاتے ہیں اور اس کو اس طریقے سے وہ بولتے ہیں کہ نہیں ہمیں نہیں پتا، ہمیں تو صرف کرایہ چاہیے۔ اسی طریقے سے میں نے دیکھا پیسے والے لوگ، ان کے نوکری کر رہا ہے نوکر، وہ اس کی تنخواہ کے لیے بتاتے ہیں کہ میں تیرے کو تنخواہ جب دوں گا کیونکہ میرے کو کمیٹی دینی تھی یا مجھے فلاں کام تھا۔ آپ دیکھیے کس طریقے سے کنجوس کے بارے میں بتایا ہے۔ ایک مولانا طارق جمیل صاحب کا میں نے ایک بیان سنا کہ موسیٰ علیہ السلام جو کہ 40 دن کے لیے پہاڑوں پر چلے گئے تھے، تو وہاں پر ایک جادوگر تھا، اس جادوگر نے جادو کر کے، اس کا نام تھا سامری، اس جادوگر نے جادو کر کے سب لوگوں کو بلایا اور ان سے کہا کہ اپنے سونے چاندی کی چیزیں سب میرے پاس لے آؤ، اور اس سونے چاندی کی چیزوں سے ایک اس نے سونے چاندی کو پگھلا کے ایک گائے کا بچڑا بنایا اور ان سب لوگوں سے کہا کہ اس بچڑے کی پوجا کرو، دراصل تمہارا خدا، تمہارا رب، تمہارا پالنے والا یہی بچڑا ہے۔ کیونکہ موسیٰ علیہ السلام 40 دن کے لیے گئے تھے پہاڑوں کے اوپر اللہ سے بات کرنے کے لیے، ان کی بات ہوا کرتی تھی ڈائریکٹ اللہ سے، وہ 40 دن کے لیے وہاں چلے گئے۔ یہاں سامری نے سب کو سونے کا چاندی کا سب کا اکٹھا کر کے اس کو پگھلا کے گائے کا بچڑا بنا دیا اور کہا یہی تمہارا ایشور ہے، یہی تمہارا اللہ ہے، اسی کی عبادت کیا کرو۔ جب موسیٰ علیہ السلام لوٹ کر آئے تو خیر یہ ایک لمبا واقعہ ہے، تو میں آپ کو شارٹ کٹ میں بات بتاتا ہوں کہ جب موسیٰ علیہ السلام نے ایک بار سامری کو پکڑ لیا تھا، گرفتار کر لیا تھا، تو جب موسیٰ علیہ السلام نے اللہ سے فرمایا کہ اے اللہ میں نے سامری کو گرفتار کر لیا، میں نے اس کو پکڑ لیا، تو اللہ کی طرف سے آواز آئی کہ اے موسیٰ اس کو چھوڑ دو۔ تو موسیٰ علیہ السلام نے کہا اللہ اس کو کیوں چھوڑ دوں؟ تو اللہ نے فرمایا یہ خرچہ کرتا ہے، اے موسیٰ اسے چھوڑ دو، یہ خرچہ کرتا ہے۔ آج کے زمانے میں دیکھ رہا ہوں کہ سگا بھائی بہت پیسے والا ہے اور ایک بالکل اس کا سگا بھائی وہ سبزی بیچ رہا ہے، وہ ٹھیلی چلا رہا ہے، وہ رکشہ چلا رہا ہے۔ یہ کہاں کے ایمان والے ہیں؟ یہ کہاں کے مطلب انسان ہیں؟ آپ کسی بھی دھرم میں کسی بھی جاتی میں جا کے دیکھ لو، لوگ باگ کھانا کھلاتے ہیں، گردوارے میں چلے جاؤ، مندروں میں چلے جاؤ، آپ کسی بھی دھرم کے اندر چرچ میں چلے جاؤ، وہاں پر آپس میں ایک دوسرے کو پتہ چل جائے کہ پریشان ہے تو لوگ مدد کر دیتے ہیں۔ لیکن میں دیکھ رہا ہوں کہ بہت سارے آج کل مسلمانوں کے اندر یہ بات میں نے دیکھی خاص کہ لمبی داڑھی، سر پہ ٹوپی رکھنے کے بعد، 5 ٹائم کی نماز پڑھنے کے بعد نہایت ہی کنجوسی سے پیش آ رہے ہیں۔ تو میں کہنا چاہتا ہوں کہ اگر آپ واقعی میں ایمان والے اپنے آپ کو ثابت کرنا چاہتے ہیں، آپ یہ بتانا چاہتے ہیں کہ ہاں آپ ایمان والے ہیں، تو اس قدر کنجوسی کیوں؟ لوگوں کی میں نے دیکھا بلڈنگیں کھڑی ہوئی ہیں لیکن بس مکان کرایہ دار کے لیے، بھائی ہمیں تو کمیٹی دینی ہے، ہمیں پیسے چاہیے، تو دوسروں کی ہیلپ کریے۔ اگر آپ واقعی میں اپنی کچھ آخرت چاہتے ہیں، آپ اپنے اللہ کے، اپنے ایشور کے سامنے کچھ اچھا بننا چاہتے ہیں، تو غریبوں کی ہیلپ کیجیے۔ میرا ویڈیو دیکھنے کے لیے تھینک یو ویری مچ۔